अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली अपने प्रोग्राम बात अवाम की के साथ हाज़िर है। जैसे कि हम अक्सर कहते हैं, हर प्रोग्राम एक नया प्रोग्राम, हर प्रोग्राम के अंदर एक नया मेहमान और हर प्रोग्राम के अंदर एक अच्छा मौजू। कोशिश करते हैं कि आपको अच्छी से अच्छी इन्फॉर्मेशन दी जाए, जिस शोबे में भी हैं और जिस शोबे के मुतल्लिक़ा बंदे को हम बुलाते हैं, ताकि आप कुछ सीख सकें। जब भी कोई बारगेनिंग करने जाएँ, जब भी कोई परचेजिंग करने जाएँ, तो आपको पता हो कि कौन सी सोसाइटी अच्छी है, कौन सा कमर्शियल प्लाजा अच्छा है, कौन सी जगह अच्छी है, कौन सा सेक्टर अच्छा है। ये बहुत सी बातें हैं जो स्पेशली हम अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए करते हैं, क्योंकि वो वहाँ पे बैठ के यहाँ से परचेजिंग करते हैं। और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर और स्पेशली इस्लामाबाद के अंदर जो बूम है और जिस तरीके से इसका प्रॉफिट मिलता है एज ए इन्वेस्टर, और जिस तरीके से ये शहर फैलता ही चला जा रहा है। कभी सिर्फ कराची कंपनी तक होता था, तो आज इधर से वाह के साथ टच हो रहा है, इधर से अड्डा के साथ टच हो रहा है, इधर से गुजर खां के साथ टच हो रहा है। और ये बढ़ती हुई आबादी तकरीबन आपको बताऊँ नाज़रीन, 25% सालाना इसकी ग्रोथ है। 25% किसी शहर की ग्रोथ, यानी हर 5 साल बाद तकरीबन ये डबल हो जाए। लेकिन उसके साथ साथ हमारी वर्किंग बहुत अच्छी है। सड़कें बड़ी अच्छी बना दी हैं, हॉस्पिटल बड़े अच्छे बन गए, एजुकेशन बहुत अच्छा बन गया। अभी ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर आप अपने बच्चों को यहाँ पे भेजें तो सोचेंगे इलाज कहाँ से होगा, बच्चे पढ़ाई कैसे करेंगे, रात को घूमेंगे तो क्या उनकी सेफ्टी होगी। इस मुल्क ज़रबे अज़र और ज़रबे मोहम्मद का बहुत अच्छा हो चुका है। नाज़रीन, आज हमारे बहुत ही अच्छे, बहुत खूबसूरत और बड़े कोनामश्क और इंतहाई एक्सपीरियंस जो मेहमान हैं, हमाद लियाकत साहब। ये चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं डील मेकर प्राइवेट लिमिटेड के, और इनका नारा है डील विद डील मेकर। अच्छी डील करें, डील मेकर के साथ एक अच्छी डील बनाएं। और ये बहुत सी बातें करेंगे आपके साथ और आपको बताएंगे कि किस तरह ये ख़ुद इस शोबे में है और किस तरह ये मार्केटिंग। अस्सलाम वालेकुम हमाद साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से? सर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। हाँ सर, कैसे आप आगे इस शोबे के अंदर? ये मार्केटिंग का शोबा बड़ा मुश्किल शोबा है सर। बस मैंने मास कम्युनिकेशन में मास्टर करने के बाद डिसाइड किया कि मैं एक ऐसी कंपनी बनाऊं जिससे लोगों के लिए रोज़गार के मौके पैदा हों। सही। तो दुनिया को सर्च करते हुए रियल एस्टेट जो था वो एक इमर्जिंग फील्ड थी, तो वो पाकिस्तान में भी रियल एस्टेट में काफ़ी बूम आ रहा था, तो इसी को देखते हुए रियल एस्टेट इंडस्ट्री में कदम रखा। आपका शोबा दूसरा था, आप इसमें आ जाते। जो रियल एस्टेट है बेसिकली वो क्योंकि इमर्जिंग फील्ड थी, उसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ थी, लोगों के लिए रोज़गार के वसाइल थे, और पाकिस्तान तेज़ी के साथ ग्रो कर रहा था, जिद्दत पसंदी थी, तो इसमें फ्यूचर देखते हुए जो है वो हमारे लियाकत साहब, आपने ऑफिस भी बड़ी अच्छा जगह बनाया है ब्लू एरिया में, और यहाँ से हर क्लाइंट की अप्रोच बहुत ईजी है। आप क्या समझते हैं? लोग कहते हैं कि आपकी कंपनी जो है डील मेकर बड़ी अच्छी कंपनी है, बड़ा बेहतरीन अदारा है खरीदो फरोख्त के हवाले से, प्लाट हो, घर हो या कोई कमर्स हो। आप इतना मुकाम, इतनी वर्थ आपने कैसे हासिल की और कब से काम शुरू किया आपने? मैंने 2020 में अपनी जो कंपनी है डील मेकर उसकी बुनियाद रखी, और फिर हमने प्रॉपर एक रिसर्च कंडक्ट की स्पेशली ओवरसीज़ के ऊपर। जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जी जी, वो ओवरसीज़ भाई पाकिस्तान की हेल्प भी करना चाहते हैं, वो यहाँ पे इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं और पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत सारे नए आइडियाज़ हैं जो प्रैक्टिकल वो वहाँ पे कर रहे हैं, तो वो पाकिस्तान में अप्लाई करना चाहते थे। उनको लेके हमने जब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ गुफ्तगू की दुनिया भर में, उसमें हांगकांग के हमारे भाई थे, उसमें हमारे साथ स्पेशली यूनाइटेड किंगडम से थे, अमेरिका से थे, तो उन्होंने हमें मशवरा दिया कि आप रियल एस्टेट के अंदर आएँ, हम आपको सपोर्ट करते हैं। आप जो भी कानूनी तकाज़ों से हमारी सोसाइटीज़ हैं उनका काम करें, हम वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। जब हमने उन सोसाइटीज़ का काम स्टार्ट किया, ओनर्स के साथ सिटिंग्स हुई, तो उसमें बहुत सारी नई चीज़ें आई, बहुत सारी ऐसी डेवलपमेंट आई जो पाकिस्तान में पहले नहीं है। बड़ी बात है। तो मार्केटिंग का शोबा तो वैसे बड़ा मुश्किल शोबा है, लेकिन आप लोगों को से जेब से पैसे कैसे निकालते हैं, कैसे मार्केट करते हैं? बेसिकली अगर आप रियलिटी पे बात करें, आप जो कानूनी दस्तावेज़ात सामने रखें, मैप सामने रखें, और लोकेशन अच्छी हो जो शहर के करीब तर हो, तो लोग खुद ब खुद इन्वेस्ट करते हैं। और इस्लामाबाद की ये प्रैक्टिस है कि अगर आपने आज इन्वेस्ट किया तो 2 इयर्स में वो डबल हो जाती है। मतलब इतना ज़्यादा फास्ट ग्रोथ है, बहुत ज़्यादा रिटर्न। जितना रियल एस्टेट में रिटर्न है, मेरे ख्याल में दुनिया में किसी भी और शोबे के अंदर रिटर्न नहीं है। माँ साहब ये बताएं कि इसको नौजवान नस्ल, आपके वैसे तो बहुत बड़ा शोबा है कंस्ट्रक्शन का, बिल्डिंग का, रियल एस्टेट का, लेकिन आपके शोबा यानी मार्केटिंग में इसको नौजवान जोक दर जोक आ रहे हैं, पढ़े लिखे लोग,
कैसे कहते हैं उनको? उसकी रीज़न ये है कि जो रियल एस्टेट है ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री बन चुकी है, और पाकिस्तान के अंदर भी आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद में, जैसा कि आपने बताया इंट्रो के अंदर, कि इस्लामाबाद एक लिमिटेड सोसाइटी थी जिसमें आप कह लें कि कुछ चंद सेक्टर्स थे। अब CDA भी तेज़ी के साथ बढ़ा है और साथ जुड़ी हुई सोसाइटीज़ भी बढ़ी, तो इस्लामाबाद ने पिंडी को भी कवर कर लिया, अटक को भी कवर कर लिया है, और अगर आप वाह को भी कवर कर लिया है, तो ये फैलता जा रहा है, जिसमें रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं, कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं, और इंटरटेनमेंट से रिलेटेड हाई राइज बिल्डिंग्स हैं। तो वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को भी बहुत सारी ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो मीट करते हैं। तो ओवरसीज़ जो है वो भी इन्वेस्ट कर रहा है, और जो हमारा नौजवान है वो भी आगे बढ़ने के ख्वाब लेके इस फील्ड तो में। हमारे नौजवानों को ज़रा बताइए कि अगर इस शोबे में आना चाहें तो उनके पास बेसिक क्या स्किल होना चाहिए, पॉलिश क्या करेंगे आप? सिर्फ डेडिकेशन चाहिए, बाकी एजुकेशन ज़रूरी नहीं है। जो आप एवरेज एक एजुकेटेड बंदा भी रियल एस्टेट में सर्वाइव कर सकता है, लेकिन डेडिकेशन और आपकी नेक नीति, ईमानदारी के साथ काम, और जो क्लाइंट के साथ कमिटमेंट है उसको आप ऑन करें तो बहुत जल्द आप ग्रो कर सकते हैं। हमारे से ये इसमें ख़वातीन और हज़रात दोनों आ सकते हैं? ख़वातीन और हज़रात दोनों के लिए अच्छा शोबा है, बल्कि ख़वातीन के लिए क्योंकि ये इंडोर काम है तो और ज़्यादा उनके लिए ये सेफ्टी है कि वो इस शोबे के अंदर आएँ और अपने जितने भी ख्वाब हैं वो पूरे करें। इस मार्केट में एक शोबा आपका होता है ई मार्केटिंग, वो क्या है? ई मार्केटिंग जो है वो आजकल कह लें कि एक ज़रूरत बन चुकी है। अगर आपने अपना मैसेज कन्वे करना है मैसिव लेवल पे, तो आपने देखा होगा कि लोग आजकल टेलीविज़न की बजाय जो है वो मोबाइल फ़ोन पे देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं, और वो आपको वेबसाइट पे सर्च कर रहे हैं। तो ई मार्केटिंग जो है वो आपकी ब्रांडिंग के लिए, वो आपकी क्लाइंटेज के लिए, वो कोई भी मैसेज कन्वे के लिए इसी तरह ज़रूरी है जैसे आज आपने आगे ग्रो करना है तो आपको कोई सवारी की ज़रूरत है। बड़ी अच्छी बात की, बहुत ही खूब बात की। लेकिन आप ये बताइए कि हमने देखा, चूँकि हम भी एक सर्वे करते रहते हैं मीडिया के हवाले से, तो आपकी जो कंपनी है उसने बड़े क्लाइंटेज पैदा की ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से। उनको आपने कैसे अट्रैक्ट किया, उनको क्या सर्टिफिकेशन देते हैं कि वो आपकी तरफ आते चले जाते हैं? उसकी बेसिक रीज़न ये है कि हम जो भी प्रोजेक्ट करते हैं पहले जाके उसको खुद सर्वे करते हैं। गुड। जब हम खुद सेटिस्फाई होते हैं, यानी आप पहले होमवर्क करते हैं, होमवर्क जितना अच्छा होगा उतनी अच्छी मार्केटिंग होगी। अगर हम समझते हैं कि ये हमारे लिए अच्छा है, हमारी इन्वेस्टमेंट फ्रूटफुल हो सकती है और मिनिमम टाइम में मैक्सिमम हो सकती है, तो फिर हम रिकमेंड करते हैं तो हमारे पास उसके जो फीचर्स होते हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं कि वो अट्रैक्शन पैदा करते हैं हमारे क्लाइंट के लिए। बिल्कुल सही। हमारे से ये भी बताइए कि क्लाइंट सेटिस्फेक्शन कैसे होती है और क्या होती है? क्लाइंट सेटिस्फेक्शन यही है कि आप रियलिटी पे बात करें, सब्ज़ बाग ना दिखाएं, क्योंकि वो वक्ती हैं। जैसे ही वो ख्वाब टूटते हैं क्लाइंट आपसे टूट जाता है। हमारे साहब इस पे बात जारी रखेंगे, लेकिन अभी वक्त हो जा रहा है एक वक्त का। नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, स्टे विद अस। खूबसूरती मेरा हक है, खूबसूरती वो जो दिल को भाए, पर मेरे चेहरे का असली रूप खिला डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम से, स्टेरॉइड से पाक, क्योंकि इसमें शामिल मल्टीविटामिन्स जो चेहरे की जिल्द के अंदर शामिल होकर उसे अंदर से निखारें, ताकि चेहरा रहे रोशन और मुझे मिले चमकती गोरी रंगत। सिर्फ 5 दिनों में डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम के साथ खूबसूरती अब ख्वाब नहीं, और इसको हकीकत बनाए डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम। मर्दों के लिए यकसा मुफीद, शहर के अच्छे स्टोर पर दस्तयाब। मैन्युफैक्चर्ड बाय सनब्राइट। हेल्पलाइन 0321585662, 033319234373। हम सब ने ये जरूर सुना होगा, ओवर लग रही हो, इतनी डार्क लिपस्टिक, इतनी ऊंची हील्स, जोर से ना हंसो, ठीक से बैठो, लोग क्या कहेंगे? लोगों का काम है बातें बनाना, पर खूबसूरती से क्या शर्माना। और मेरी खूबसूरती की शुरुआत होती है लक्स से, जिसमें है 7 ब्यूटी इंग्रेडिएंट्स जो दे मुलायम चिल और महकता है एहसास देर तक। खूबसूरती से क्या शर्माना। वेलकम नाज़रीन, खुश आमदीद।
ہم کوشش کرتے ہیں آپ کو اچھے سے اچھے مہمانوں سے ملاقات کریں. جیسے کہ آج ہمارے مہمان ہیں حماد لیاقت صاحب جو کہ چیف ایگزیکٹو ہیں ڈیل میکرز کے. بڑا کام کیا اور بڑے کم عرصے میں بڑا مقام حاصل کیا. جیسے ہم ان سے مختلف رائے میں بات کریں کہ کلائنٹ سیٹسفیکشن کیا ہے, مارکیٹنگ کیا ہے اور نوجوانوں کے شعبے میں کیوں آنا چاہیے, اور انہوں نے بتایا کہ اس کے شعبے کے اندر بہت اچھی ورکنگ ہے, بڑا اچھا موٹیویشن اگر آپ کر کے ہیں تو اس شعبے کے اندر آپ بہت ترقی کر سکتے ہیں. کوئی شعبہ اس سے زیادہ بہتر نہیں آپ کو دے سکتا کہ جتنا منافع, جتنی انٹرسٹ, جتنا سیل یہاں پہ ہے باقی کسی شعبے میں نظر نہیں آتی. ہمارے صرف یہ بتائیں کہ جیسے آپ یہ بات کر رہے تھے ایم ایس سی اسکیم جو ہے اس وقت ملک کے اندر بہت سا بحران ہے ڈالر کا. ہم $1 کروڑ کے لیے منتیں کر رہے ہیں آئی ایم ایس سے, بھائی $1 کروڑ دے دو. اگر گورنمنٹ آپ کو فری ہینڈ دے تو آپ اس شعبے میں کیا $1 کروڑ یا اس سے زیادہ کہیں لا سکتے ہیں؟ اگر گورنمنٹ فری ہینڈ دے تو یہاں پہ انقلاب برپا ہو سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا بھر میں جہاں زندگی مفلوج ہو گئی تھی کووڈ کی وجہ سے, تو جو ہمارے پریویس پرائم منسٹر تھے عمران خان صاحب, انہوں نے کیسے ملک کو سروائیو کروایا. انہوں نے ایک ایمنسٹی جو ہے وہ لانچ کی ریئل اسٹیٹ کے اندر. ہمارے اوورسیز پاکستانیوں نے پیسہ بھیجا کیونکہ وہاں پہ گھر بیٹھے آپ کی انویسٹمنٹ ڈبل ہو رہی تھی. صحیح. تو جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر موجودہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب اس پہ ایک ریویو لے کے آتے ہیں اپنی پالیسی کے اندر اور وہ ریئل اسٹیٹ میں ایمنسٹی لاتے ہیں تو انقلاب برپا ہو جائے گا. اور ابھی تو یہ ہے کہ لوگ چل پھر رہے ہیں, زندگی جو ہے وہ اپنی سپیڈ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. تو یہاں پہ ایک بریک تھرو ہوگا ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے اندر, آپ ٹیکسز کو ہٹا کے اگر ایمنسٹی کو لاتے ہیں تو. صحیح. حماد ملک صاحب, ابھی کوئی گزشتہ چند دنوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے ٹیکسز آپ پہ اضافی لگا دے گئے ہیں, یعنی جسے ہم کہتے ہیں کہ شب خون مارا گیا یا آپ کے بزنس کی کمر توڑی گئی ہے کہ فائلر 1% تھا اس کو 2% کر دیا گیا ہے, نان فائلر 2% تھا اس کو 5% کر دیا گیا ہے, گین ٹیکس بھی اسی. تو ہمارے ناظرین کو بتائیں اور حکومت کو خاص طور پہ بتائیں کہ یہ کیا ہوا ہے. یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کی ایک احمقانہ پالیسی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ معیشت کا پہیہ رواں کرنے کی بجائے اس کو سٹک کر رہے ہیں, جس سے نہ صرف ریئل اسٹیٹ پہ اثرات مرتب ہوں گے, آپ کا جو لینڈ کا شعبہ وہ بھی بیٹھ جائے گا, آپ کا برکس کا شعبہ بیٹھ جائے گا, آپ کا جو سٹیل ہے وہ بیٹھ جائے گا, اور متعدد فیکٹریاں جو ہیں وہ ان کا جو پروڈکشن ہے وہ رک جائے گی. اور ساتھ ساتھ اب ریئل اسٹیٹ کیونکہ ایک بہت بڑی انڈسٹری بن چکا ہے پاکستان کے اندر, تو آپ کہ جو لاکھوں لوگ ہیں وہ روزگار سے بے روزگار ہو جائیں گے, اور ان کے بے روزگار ہونے سے جو ہے وہ معیشت کے اوپر بہت بڑا افیکٹ ہوگا. تو حکومت کو چاہیے کہ ٹیکسز جو ہیں وہ ان کی لمٹ جو ہے وہ ایک لمٹ میں ہونے چاہیے, اور ایمنسٹی جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے اوپر دی جائے تاکہ جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بھی انویسٹمنٹ کریں, اور یہ جو لوگ ہیں یہ بھی دن رات اپنی کاوشیں کر کے جو ہماری معیشت ہے تباہ حال جو اس ٹائم ہے اس کو ایک ڈرپ لگ سکے. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ٹیکس کا والیوم بڑھایا جائے, اس کی کوانٹٹی کم کی جائے تاکہ اس کی جو ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہوگی, یعنی 1 سے 2%, 100%, اور 2 سے 5% بہت زیادہ. تو یہ جو ریشو ہے یہ بہت زیادہ ہے. حکومت پاکستان بالخصوص وزیر اعظم پاکستان کو ان کا نوٹس لینا چاہیے اور اسٹیک ہولڈر سے بات چیت کرنی چاہیے, جیسے ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور اس میں بہت ہی اچھی سا پیش رفت ہونی چاہیے. حماد لیاقت صاحب, آپ کا ایک اور بڑا موٹو ہے کہ فلفل یور ڈریم ود ڈیل میکر, کیا ہے یہ؟ بیسیکلی ہم پلاننگ کرتے ہیں. اگر کوئی ہمارا اوورسیز بھائی, جیسے ہمارا کلائنٹیج ہی زیادہ اوورسیز میں ہے, تو اس کو اگر 6 ماہ میں گھر چاہیے تو ہم نے کہاں پہ انویسٹ کرنا ہے. اگر وہ سال کے اندر چاہتا ہے تو ہمارے پاس ڈفرینٹ پلانز ہیں 6 منتھ سے لے کے 4 ایئرس تک. تو ہم اگر کسی کے پاس انویسٹمنٹ کم بھی ہے تو ہم ان کو اس جگہ پہ ایسی جگہ پہ انویسٹ کرواتے ہیں جہاں سے ساتھ ساتھ وہ گین کر سکیں اور انسٹالمنٹ کے اندر وہ اپنا ایک جو خواب ہے وہ پورا کر سکیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. آپ یہ بھی بتائیے ہمارے اوورسیز پاکستانی کو, بالخصوص آپ اس وقت ورک کر رہے ہیں روڈن انکلیو پہ, تاج ریزیڈنشیا پہ, نواز شریف پہ, یہ کیا اسکیمیں ہیں اور کہاں پہ واقع ہیں؟ یہ جو روڈن انکلیو ہے وہ بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ گیم چینجر ہے. گیم چینجر اس طرح سے ہے لائک کہ ابھی آپ کا رنگ روڈ بننے جا رہا ہے, اور گورنمنٹ پنجاب نے بھی بجٹ کے اندر پیسے مختص کیے ہیں, فیڈرل بھی کرنے جا رہا ہے. تو رنگ روڈ بننے سے وہاں پہ
جو روڈن انکلیو ہے وہ آپ کی ڈائریکٹ کنیکٹ ہو جائے گی موٹر وے کے اوپر, جی ٹی روڈ کے اوپر, اور آپ کے ایئرپورٹ کے ساتھ اس کے انٹرنس ہے. تو دونوں انٹرنس اس کی ایک تو بالکل جی ٹی روڈ کے ساتھ آپ کو لے جائے گی, دوسری آپ کو جو ہے وہ نیو انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ساتھ لے جائے گی, اور وہاں سے آپ موو کر سکیں گے موٹر وے کے اوپر. تو یہ ایک گیم چینجر پروجیکٹ ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ روڈن انکلیو جو ہے اس کا محل وقوع بہت بہترین ہے. روڈن کا نہ صرف محل وقوع بہترین ہے, جو ان کی پریویس ریٹس تھے ان ایک سال کے اوپر تقریباً 400 سے 500% انویسٹمنٹ جو ہے وہ انکریز ہوئی ہے, اور آنے والے دنوں میں اس سے بھی ملٹیپل ہوگی. وہ جو تاج جسے ہے جو سردار وزیر اعظم آزاد کشمیر کا سردار تنویر صاحب کا, یہ کیسی اسکیم ہے؟ سردار گروپ آف کمپنیز کا بیسیکلی جو پروجیکٹ ہے وہ ود ان سٹی ہے. آپ ابھی وہاں پہ لیونگ کر سکتے ہیں, آپ وہاں سے موو کر سکتے ہیں. وہ جی ٹی روڈ موٹر وے کے قریب پڑتا ہے. گورنمنٹ کا جو آپ کا حج کمپلیکس ہے اس کی بالکل بیک سائڈ کے اوپر وہ فال کرتا ہے. تو بہت اچھا پروجیکٹ ہے. آپ وہاں پہ ابھی جگہ لیں اور ابھی گھر بنائیں. اور اسی طرح آپ ایک اور بڑا پروجیکٹ ہے نووا سٹی, اس میں بھی آپ کام کر رہے ہیں, تو اس پہ کی صورتحال کیا ہے؟ نووا جو ہے وہ بھی اپ کمنگ ڈیز کا بہت بڑا برانڈ ہے. نووا کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی پریویس ڈیز جو بحرین کے پرنس ہیں, کراؤن پرنس, انہوں نے بھی انویسٹمنٹ کیا. وہ یہاں پہ ایک یونیورسٹی لانا چاہ رہے ہیں, وہ یہاں پہ ایک میڈیکل سٹی لانا چاہ رہے ہیں, نووا اسلام آباد اور نووا پشاور کے اندر. تو آنے والے دنوں میں جو نووا ہے وہ بھی ایک بڑا برانڈ بن کے ابھرے گا. ہمارے صاحب یہ بھی بتائیں کہ اس وقت ملک کے حالات گزشتہ سالوں کی کیسے ہیں ضرب ادب اور ضرب مومن کے بعد؟ چونکہ ہم یہ بات ہر دفعہ کرتے ہیں کہ چونکہ افواج پاکستان اس میں بڑا کردار ادا کیا, بڑی شہادتیں دی ہیں, تب یہ مقام حاصل ہوا ہے, لا اینڈ آرڈر پیسفل ہے. نو ڈاؤٹ جی, افواج پاکستان جو ہے وہ پاکستان سے ایک ہی وہ ادارہ میں سمجھتا ہوں جو پراپر ٹرینڈ ہے, اور جو جب بھی ملک کو ضرورت ہوئی ہے تو سب سے صف اول میں ہماری افواج پاکستان ہے. چاہے وہ کوئی ناگہانی آفت ہو, چاہے وہ کوئی ڈیزاسٹر ہو, یا کوئی جنگ کی صورتحال ہو, تو انہوں نے نہ صرف پاکستان کی حفاظت کی ہے بلکہ پاکستانیوں کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے, چاہے شیلٹر ہو, فوڈ ہو, ہر ایک سچویشن میں. تو جو افواج پاکستان ہے اس کا جب سے پاکستان بنا آج تک بڑا پازیٹیو کردار رہا ہے. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں امن ہو یا جنگ, افواج پاکستان ہمارے سنگ. بالکل, افواج پاکستان ہمارے سنگ. ہمارے صاحب یہ بتائیے کہ آپ کا اس کو جو دفتر ہے وہ کہاں پہ واقع ہے, اور اس کے آپ کے جو کلائنٹ ہیں بیرون ملک پاکستانی اور اس شہر سے بعد, وہ آپ سے رابطہ کیسے کر سکتے ہیں؟ فیس بک پہ, ویب پہ, یوٹیوب پہ؟ ہمارا ڈیل میکر پرائیویٹ لمیٹڈ کے نام سے فیس بک, انسٹا اور یوٹیوب پہ پیجز بنے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ملٹیپل آفیسز ہیں. ہمارا آفس ہے تاج ریزیڈنشیا کے اندر, سائٹ کے اوپر ہمارا آفس ہے. بلیو ایریا میں گنزا سینٹر کے اندر ہمارا آفس ہے. ولایت کمپلیکس بیریا فیز 7 کے اندر ہمارا آفس ہے واہ میں. تو آپ ڈفرینٹ لوکیشنز کے اوپر ہمارا آفس جو وزٹ کر سکتے ہیں. اسکرین کے اوپر ہمارا نمبر چل رہا ہوگا تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں جہاں آپ کو ایزی لگے. اور اوورسیز پاکستانیوں کو ہم اسپیشل سروسز دیتے ہیں. ہمارے جو کمپنی اکاؤنٹس ہیں اس میں آپ پیمنٹ ٹرانسفر کرتے ہیں. اوورسیز پاکستانی کی وجہ سے ہم دوبارہ بات کریں گے. یہ بڑا شعبہ ہے اور اس ملک کی بڑی ریڑھ کی ہڈی ہے جو اس ملک کو کما کے دیتے ہیں, ورنہ تو ہم مانگتے رہتے ہیں ہمیں ڈالر دے دیں. یہ واحد پاکستانی جو کئی ارب ڈالر جو ہیں وہ ہر سال بھیجتے ہیں. ناظرین, ابھی وقت ہوا جا رہا ہے ایک وقت کا, کہیں مت جائے گا. حماد لیاقت صاحب سے جو کہ چیف ایگزیکٹو ہیں ڈیل مارکیٹنگ کے, بہت اچھے طریقے سے ان سے بات چل رہی ہے. ابھی بات ڈیل میکر کی اور بھی کریں گے, کہیں مت جائے گا. اسٹے ود اس. From the House of Zaytoon, the master developers that brought you New Lahore City. Your city for life. A fully developed and delivered community housing project that has been satisfying our residents for over a decade now. And the flagship residential marvel, Zaytoon City, that has set the bar high with the record-breaking fastest delivery in Lahore.
Now introducing the crown jewel of their 35 years portfolio in real estate. Zaitoon Lifestyle, LDA approved. Live your dreams amongst the aesthetic amenities introduced ever. A class apart, a luxury you see. A city of tomorrow and best of our expertise. Lahore is evolving to Zaitoon Lifestyle. 3, 5, 8, 10 मरला और 1 कनाल रेजिडेंशियल प्लॉट्स, 2, 4 और 8 मरला कमर्शियल प्लॉट्स, 2,70,000 रुपए से बुकिंग और माहाना किस्त सिर्फ 15,000 रुपए से. The yet to come has arrived. Zaitoon Lifestyle, 0800 11 011. A project of Zaitoon. अब हमारी बारी है. Pepsi, cricket and music, the choice of every generation. ये देखो, मुझे तुम्हारी बचपन की तस्वीरें मिली हैं. Yes, goal! अम्मा बस 1 मिनट. हाँ, हेलो. मेरे हाथ छुड़ा के दूर. इरा, आओ तुम्हारे तेल लगा दूं. नहीं अम्मा, सुबह कॉलेज पे तो जाना है. अच्छा. वक्त की दौड़ में निकले आगे दूर. बेटा जी खाला, ये फेसबुक कैसे चलाते हैं? अरे असद, कीमे वाले पराठे बनाए हैं. कीमे वाले पराठे? अम्मा मैं बर्गर खा लूंगा ना. अच्छा लाएं. अकाउंट बन गया. Is that mom? It was so much fun, you know. Auntie is socializing. हाँ? अबे आंटी ने पराठे भेजे. कहाँ है? Oh, cute. हाँ, हेलो. अम्मा ये क्या है? देखा कितनी प्यारी लग रही है. तुम्हें याद है जब तुम नाराज होती थी तो मैं तुम्हें क्या खिलाती थी? अम्मा सब थोड़ी डालते हैं इधर. पर फासले यार तुम और आंटी शुरू से इतना क्लोज हो? हेलो मम्मी, आप क्या कर रही हैं फेसबुक पे? बेटा, वैसे तो तुम लोगों से बात होती नहीं, तो सोचा शायद इस तरह ही हो जाए. तो करे ना. रुक कर फिर मुड़े और गले लगाए. बातें प्यार की सुने और कुछ रिश्तों में प्यार कभी कम नहीं होता, उन्हें सेलिब्रेट करें. हैप्पी मदर्स डे फ्रॉम वॉल्स क्रीमी डिलाइट्स.
वेलकम नाज़रीन, खुश आमदेद। जैसे कि आज आप बड़ी अच्छी अच्छी बातें गुफ्तगू सुने हैं हमाद लियाकत साहब से, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव हैं डील मेकर के, और अभी वो बता रहे हैं कि हमने जो मार्केटिंग करते हैं वो साफ़ शफाफ ट्रांसपेरेंट तरीके से करते हैं। कोई डील में ढील नहीं रखते, कोई ढील नहीं रखते, कोई इस तरह का काम नहीं करते जो आपको या इनको शर्मिंदगी का बायस हो। एक ट्रांसपेरेंट और क्लियर काम करते हैं और इनका पेज सबके सामने है। अभी हम इनसे बात कर रहे थे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी किस तरह आपके साथ इन्वेस्टमेंट करें या अपना रेजिडेंशियल प्लाट या घर खरीदना चाहें। जो हमारे ओवरसीज़ क्लाइंट्स हैं वो बेसिकली जी हमें टेलीफोन थ्रू व्हाट्सएप रब्ता करते हैं और हम उनको गाइड करते हैं कि उनके पास इन्वेस्टमेंट कितनी है और वो कितने अरसे के लिए लगाना चाह रहे हैं, और वो आया कि घर बनाने के लिए है या उनका सिर्फ वहाँ से रेवेन्यू जनरेट करना है। तो वो जो भी हमारे से इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसको हम, अगर तो वो अपने नाम पे प्लॉट्स लेना चाहता है तो हम उसकी जो इन्वेस्टमेंट है वो मंगवाते हैं थ्रू बैंक अकाउंट्स, और फिर यहाँ पे उनको सर्विसेज देते हैं प्रॉपर। हम उनका प्लॉट बुक करवाने के बाद उनको कोरियर करते हैं उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स। दूसरा ये भी हमारे नाज़रीन को बताइए कि किन शोबों के अंदर, किन सोसाइटी के अंदर इन्वेस्टमेंट करें जो FBR से अप्रूव्ड हो। FBR से अप्रूवल तो आजकल मेरे ख्याल में जितने भी बड़े ब्रांड्स हैं सभी हैं, और उनकी NOCs भी अप्रूव्ड हैं, लेआउट भी अप्रूव्ड हैं। तो मेरे ख्याल में जो रूडन है वो इमर्जिंग ब्रांड है, क्योंकि आने वाले दिनों में वहाँ पे रिंग रोड का काम स्टार्ट हो जाएगा। फिर रूडन का जो कंसल्टेंट है वो नेस्ट पार्क है, रिंग रोड का कंसल्टेंट भी नेस्ट पार्क है, तो ये एक बहुत बड़ा एज है। फिर उनकी जो लैंड है उनके अंदर 2 डैम फॉल करते हैं, तो मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में वहाँ पे इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करेगी। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि एक तो महल वकूफ़ बहुत खूबसूरत है, हाँ जी, और इसके साथ आबो हवा भी बड़ी अच्छी है, क्योंकि 2 डैम आपने बताया और ग्रीन एरिया बताया। बिल्कुल। आप ये बताएं कि जैसे आपने बात की अपने प्रोजेक्ट की, कम से कम कितनी इंस्टॉलमेंट है, कितना अपना एडवांस है और कितनी बनेगी इन्वेस्टमेंट। आप जी विद इन मिलियन 5 और 10 मरला के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं विद इन मिलियन, और फिर आप आसान अक़सात है 4 साल की, जो आपका एक कह लें कि इस्लामाबाद के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे 0.5 मरला की भी टोटल, वहाँ पे जो प्राइस है 10 मरला की, यहाँ 0.5 मरला की प्राइस है। बड़ी बात है, बहुत अच्छे तरीके से आपने कहा, और बड़े कुशादा और बड़े अच्छे प्री प्लान सारा सिस्टम है। हमारे साहब ये बताइए कि इस वक्त आपकी बहुत सी जो है ना NGOs काम कर रही हैं, जैसे इस्लामाबाद स्टेट एजेंट एसोसिएशन, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान रियल्टर्स, और इसी तरह आप इस्लामाबाद चैम्बर के भी मेंबर हैं। तो ये अदारे आपको कितना सपोर्ट करते हैं? ये अदारे जो बेसिकली जो इस्लामाबाद स्टेट एजेंट्स है, ये तो एक डमी एसोसिएशन थी जो पिछले 4-5 साल से वर्किंग हुई है, और अब जो प्रेसिडेंट साहब हैं वो इस पे काफ़ी अच्छी वर्किंग उनकी नज़र आ रही है, वो ग्राउंड के अंदर। यानी आप सरदार ताहिर साहब की बात कर रहे हैं कि उन्होंने संभाला दिया इसको। सरदार ताहिर साहब ने इसको बहुत अच्छा आगे लेके चल रहे हैं, और हमें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में हमें शर्मिंदगी नहीं होगी, कम से कम ये कहते हुए कि हम रियल एस्टेट कंसल्टेंट हैं। यानी सरदार ताहिर साहब ने आपके इश्यूज़ को उठाया भी है और हल भी किया, स्पेशली FBR से और स्पेशली गवर्नमेंट से कोई भी इशू हो तो वो उसको प्रॉपर एक वे में लेके चल रहे हैं। और इसी तरह आपकी फेडरेशन पाकिस्तान रियल्टर्स है, पाकिस्तान रियल्टर्स, जिसको भी सरदार ताहिर साहब ही ऐड कर रहे हैं, वो खुश किस्मती है इस्लामाबाद स्टेट एजेंट्स की। आप क्या समझते हैं आइंदा आने वाले दिन में अगर एक अच्छी इन्वेस्टमेंट की जाए तो उसका अच्छा फल मिलेगा? अगर इन्वेस्टमेंट की जाए तो नो डाउट फल तो मिल रहा है। इस्लामाबाद में आप कहीं पे भी इन्वेस्ट कर दें तो उसका जो टाइम पीरियड है 3 से 4 साल में डबल है, लेकिन अगर आप सोच समझ के करते हैं, अच्छी जगह पे करते हैं, तो फिर आप 2 साल में वो रिजल्ट्स ले लेते हैं जो आपको 4 साल में आते हैं। हमारे साहब आप काम तो बड़ा करते हैं, हम भी देखते हैं कि आप लोग जो है आपके मुतल्लिका लोग बड़े अच्छा काम करते हैं, लेकिन मटीरियल इतना कास्टली होता जा रहा है। 2 साल पहले 60,000 70,000 पर टन स्टील का रेट था, आज 2.5 लाख से ऊपर चला गया। इस तरह सीमेंट का, इस तरह बिजली का, इस तरह ब्लॉक का। तो हुकूमत को बताइए, वज़ीर पाकिस्तान को बताइए कि खुदा रहा है इस पर चेक एंड बैलेंस रखें ताकि ये इंडस्ट्री ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सके और
آپ تو بہت سے لوگوں کو روزگار بھی مہیا کرتے ہیں. بیسیکلی ہمیں سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے ایز اے نیشن. جب تک ہماری IMF سے جان نہیں چھوٹے گی یہ چیزیں بڑھتی رہیں گی کیونکہ ان کی شرائط کو ہم آگے لے کے چل رہے ہیں. تو جس سے افیکٹ تو پڑتا ہے لیکن بیسیکلی آپ کا روپیہ ڈی ویلیو ہو جاتا ہے. تو جو اوورسیز پاکستانی پاؤنڈز میں اور ڈالرز میں بیچتے ہیں وہ جب کیلکولیٹ کرتے ہیں تو ان کی جو ارننگ ہے وہ مائنس میں چلی جاتی ہے. تو گورنمنٹ پاکستان کو اور حکومت وقت کو اس پہ سوچنا چاہیے. اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے, ہم نے آنے والی نسل کے لیے کچھ بنانا ہے, ہم نے ایز اے نیشن پھر ایک سٹینڈ لینا پڑے گا. ہمیں کھڑے ہونے کا وقت ہے اور یہی وقت ہے کہ ہمیں کھڑے ہونا چاہیے پاکستان کے ساتھ. ہمارے لیاقت صاحب آپ نے بڑی اچھی باتیں کی, لیکن میں آپ سے ایک بات اور بھی پوچھنا چاہ رہا ہوں سیاسی نظر سے ہٹ کے کہ لوگوں نے کہا تھا کہ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, 50 لاکھ گھر دیں گے, لیکن شاید وہ تو نہیں دے سکتے, نہ ہی کوئی حکومت دے سکتی ہے. لیکن آپ یہ کام کر سکتے ہیں چونکہ جتنی بڑی انڈسٹری آپ کی پھولتی جا رہی ہے, 1 کروڑ نوکریاں تو آپ کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی. بیسیکلی جو گورنمنٹ ہے وہ اکیلی کچھ بھی نہیں کر سکتی. اگر گورنمنٹ جو اچھے بلڈرز ہیں ان کو ساتھ JV میں لے تو یہ پاسبل تھا کہ آپ 1 کروڑ نوکریاں بھی دے سکتے تھے, آپ 50 لاکھ گھر بھی دے سکتے تھے. اب آپ کی جو ڈیفیشنسی ہے وہ بہت زیادہ ہے اور جو آپ کی کنسٹرکشن ہے وہ بہت کم ہے. تو اگر آپ پرائیویٹ بلڈرز کو ایک لوپ کے اندر لیں اور ریئل اسٹیٹ کو پراپر انڈسٹری بنائیں اور بلڈرز کو فیسیلیٹیٹ کریں تو یہ ٹارگٹ جو ہے ودن 10 ایئرز اچیو کیا جا سکتا ہے. بڑی اچھی بات کی, بڑی اچھی گفتگو چلی. میں حماد لیاقت صاحب سے ایک بڑا چھوٹا سوال کرنے کو جو ہم نے پہلے کبھی نہیں کیا کہ انویسٹر صرف انویسٹ کرتے ہیں پلاٹ پہ اور اس طرح کی چیزوں میں, کیوں نہ انویسٹر انویسٹ کرے پارک پہ, کمرشل ایریا پہ. کمرشل ایریا میں کھانے پینے کی جیسی چیزیں ہوتی ہیں اور بہت سے ایسے جگہ ہیں جہاں پہ انویسٹ کر سکتے. لیکن ہم تمام کا تمام انویسٹر یا پلاٹ بھی انویسٹ کرتا ہے یا گھر بھی انویسٹ کرتا ہے تو یا پلاٹ بھی کرتا ہے. تو جو ہم نے بات کی کہ پارک پہ یا اس طرح کی اور بہت سی انٹرٹینمنٹ کی چیزیں ان پہ کیوں نہیں انویسٹ کرتا؟ اب بہت سارے انٹرنیشنل اور نیشنل برانڈز ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا مارکیٹ کے اندر بڑے جو ہائی رائز بلڈنگز بن رہی ہیں ان میں کوئی بندہ شاپ لیتا ہے تو وہ 7 برانڈ بھی پرچیز کر لیتا ہے جو پراپر ان کو ایک ٹرین ٹیم دیتے ہیں اور سیٹ اپ لگا کے دیتے ہیں جس سے ارننگ 300 ٹائم بڑھ جاتی ہے ایز کمپیئر اگر آپ وہ ویسے شاپ لے رہے ہیں. ہمارے سے یہ بھی بتائیے کہ اس وقت ہم بڑی شکوک ہو رہے ہیں, FBR سے آپ کو کیا گلے اور شکوے ہیں؟ FBR کو پراپر جو ہے وہ لوگوں کو ٹیکس نیٹ ورک کے اندر لانا چاہیے اور کچھ مس کنفیوژن کی وجہ سے وہ لوگوں کو ایک بڑا لمبی لسٹ فہرست بھیج دیتے ہیں جس سے لوگ جو ہے وہ ڈرے ہوئے ہیں. تو یہ ڈر ختم ہونا چاہیے FBR کی طرف سے, چیزیں ڈیفائن ہونی چاہیے اور ان کے اوپر امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. آپ کے تو CD سے بڑے گلے شکوے ہیں چونکہ CD آپ کا NOC مہینوں رکھ دیتا ہے, آپ کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے, چل رہی ہوتی ہے, آپ مسلسل پیسے لگا رہے ہوتے ہیں. صرف NOC نہ ہونے کی وجہ سے نہ آپ ایڈورٹائزمنٹ کر سکتے ہیں نہ کہ اپنے کلائنٹ کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں. کیا کہتے ہیں CDA کے بارے میں؟ CDA میں ٹرانسپیرنٹ چیزیں نہیں ہیں. وہ CDA ایک ایسا ادارہ ہے جس میں فائلز چلتی نہیں ہیں. وہ ملک ریاض صاحب کہتے ہیں کہ فائلز کو پہیے لگانے پڑتے ہیں, لیکن یہاں پہ جس کی فائل ہی ایک ہو تو وہ پہیوں پہ لگا دے گا تو وہ بیچارہ گھر کیسے بنا پائے گا, خود کیا کھائے گا, خود کیا کھائے گا. تو CDA میں پہلے تو CDA کا ایک سٹرکچر بننا چاہیے تاکہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اب ڈیلر CDA سے دور بھاگ رہے ہیں, حالانکہ جو بیسک سٹی ہے اسلام آباد وہ پلانڈ سٹی ہے. میں نے ملٹیپل کنٹریز کو وزٹ کیا ہے. ہمارے شہر جیسا کوئی شہر نہیں ہے اور نہ خوبصورتی کے لحاظ سے, نہ پلاننگ کے لحاظ سے, نہ ڈیولپمنٹ کے, صرف مینجمنٹ کو تھوڑا بہتر کرنا ہے. تو ہم دیکھیے گا کیسے ہمارا جو سیاح ہے وہ کیسے اسلام آباد کا رخ کرتا ہے. یہ ناظرین, یہ حماد لیاقت نہیں بات کر رہا تھا, یہ ایک محب وطن شہری بات کر رہا تھا کہ اس ملک کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتا ہے اور جو انٹرنیشنل ایکسپیرینس حاصل کیے ہیں اس کو یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور اپنی حکومت کو کہتے ہیں کہ پلیز خدا را ان کے ساتھ رابطے میں رہیں تاکہ بہتر سے بہتر آئیڈیز جنریٹ ہوں تاکہ اس سے بہتر سہولتیں مل سکیں. اس طرح FBR بھی اپنا قبلہ سیدھا کر رہے اور CD تو باہر سیدھا کرنے جا رہا ہے. اگر اس حکومت میں سیدھا نہ ہو تو پھر شاید کبھی نہ ہو. یہ ایک محب وطن حماد لیاقت صاحب جو کہ چیف ایگزیکٹو ڈیل میکر کے, آج ان سے گفتگو ہو رہی تھی, بڑی اچھی نشست ہوئی. ہم کوشش کریں گے ان سے آئندہ بھی گفتگو تاکہ آپ کو اپنے تجربات سے مزید استفادہ حاصل کر سکیں. ناظرین, اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید آصف علی اجازت دیجیے گا. آئندہ ایک نئے مہمان کے ساتھ, نئے پروگرام کے ساتھ, نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. اس وقت تک اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.